अस्सलाम वालेकुम कैप्रिकॉनियंस, वेलकम टू स्टार्स फोरकास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। देखते हैं आपके इस वीकली हॉरोस्कोप की क्या स्टार्स फोरकास्ट हैं, इसके बारे में ज़रूर बात करते हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि 13 फरवरी से 20 फरवरी तक का ये वीक है। बेहतरीन तब्दीलियां हैं, 2 तब्दीलियां हैं इस वीक में, और यूँ कहूँगा कि बेहतरीन तब्दीलियों के साथ ये हफ्ता गुजरेगा। यानी इस हफ्ते में तब्दीलियाँ आएंगी और आने वाले वक्त में भी उसके इम्पैक्ट आते रहेंगे। जाहिर है कुछ हफ्ते शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स हैं, तो वो क्या क्या इम्पैक्ट आएंगे उसके बारे में बात करते हैं। और हर ही हफ्ते आपको जैसे जैसे मैच्योर होते जाएंगे उसके क्या क्या फ़ायदे होते जाएंगे उसके बारे में भी बात करेंगे ज़रूर कैप्रिकॉनियंस। तो ये कहना गलत ना होगा कि करियर में तो माशाल्लाह बेहतरी चल रही थी ऑलरेडी। अब मज़ीद जो बेहतर तब्दीलियाँ आएंगी, मज़ीद आसानियाँ रहेंगी, मज़ीद कामयाबियाँ समेट सकते हैं वो लोग जो कोशिश करेंगे। इंशाल्लाह आसानियाँ रहेंगी। स्पेसिफिक क्या इम्पैक्ट्स आएंगे, खुद एतमादी में आपकी इजाफा होता नज़र आता है, यानी आपके कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता नज़र आता है। इंशाल्लाह बड़ी अचीवमेंट्स करते हुए नज़र आते हैं, मतवक्के हैं आपके लिए। अगर जो लोग कोशिश कर रहे हैं तो हो सकता है कि अपनी एक्सपेक्टेशंस से ज़्यादा कुछ अचीव कर जाएं। यानी अगर कोई मिसाल दे रहा हूँ, एन एग्जाम्पल, के एक शख्स जो है वो 30-40 हज़ार की जॉब कर रहा था या कर रहा है, और उसने ऐसे ही एक जॉब अप्लाई कर दी जो वो समझता था कि वो उसके लिए एलिजिबल नहीं है, या वो पोस्ट हायर है ज़्यादा, या इतना बड़ा जंप लेना वो इतना आसान नहीं है। लेकिन उसने ट्राई किया, अप्लाई किया, और वो उसका जैकपॉट लग गया, उसको वो जॉब मिल गई। इस तर्ज की कोई भी अचीवमेंट्स आप कर सकते हैं। बड़ी अचीवमेंट्स वो आपके कारोबार में हो, आपकी जॉब में हो, आपके करियर से रिलेटेड कुछ भी हो, बिग अचीवमेंट्स मतवक्के हैं कैप्रिकॉनियंस। तो कोशिश कीजिएगा आउट ऑफ द बॉक्स जाके चीज़ों को करने की, ग्रैब करने की कोशिश करें, इंशाल्लाह कर जाएंगे। वक्त बिल्कुल सपोर्ट कर रहा है। ज़रूरत सिर्फ इस अमर की है कि आप अपनी कोशिश बढ़ाएं। और वो लोग जो स्ट्रगलिंग फेज में हैं माज़रत चाहूँगा, यानी रोज़गार का इंतज़ाम नहीं था, जॉब चाहते हैं, तो अगर कोशिश करेंगे तो जॉब का हसूल बिल्कुल मुमकिन है। एक से ज़ायद काम करना भी मतवक्के हैं, मुमकिन है, आसानी रहेगी। जॉब में तब्दीली करना भी आसानी रहेगी। अपनी उसी कंपनी में उसी जॉब पे रहते हुए प्रमोट होना भी मतवक्के है, इंक्रीमेंट्स लगना भी मतवक्के है। कारोबारी शख्सियात हैं तो कारोबार बढ़ना भी मतवक्के है। जॉब करने वाले हजरात हैं तो अगर चाहते हैं अपनी अर्निंग्स को बढ़ाना, माली तौर पे ज़्यादा मुस्तहकम होना, तो कोई पार्ट टाइम काम साथ कर सकते हैं, ऑनलाइन काम कर सकते हैं, या किसी के साथ मिलके भी काम किया जा सकता है। तो ये सभी चीज़ें मतवक्के हैं, इन सभी चीज़ों के इम्कानात मौजूद हैं। कोशिश करेंगे तो चीज़ों को अचीव कर जाएंगे, इंशाल्लाह अचीव करते हुए नज़र आते हैं, बड़ी कामयाबियाँ समेटते हुए नज़र आते हैं। और मशवरा ये दूंगा आपको कैप्रिकॉनियंस कि अगर वक्त बेहतर है तो वक्त से फ़ायदा उठाएं, अपनी कोशिश को बढ़ाएं। इस वक्त में इतना स्ट्रॉन्ग कर लें अपने आप को कि अगर अगले आने वाले वक्त में, आने वाले महीनों में मैं ही आपको ये प्रिडिक्शंस दे रहा हूँ कि थोड़ा सा माली मामलात में एहतियात बरतें हैं, कुछ स्लो डाउन रहेंगे, कुछ हर्डल्स आ सकते हैं, तो आपको फ़िक्र ही ना रहे। इतना स्मूथ कर चुके हों आप अपने मामलात को, अपने आप को फाइनेंशियली इतना स्ट्रॉन्ग कर चुके हों और कामों को इस लेवल पे ले जा चुके हों कि आपको इतना ज़्यादा फ़र्क ना पड़े इन चीज़ों से, आपको बिल्कुल भी फ़िक्र ना हो। तो ये मशवरा आपको ज़रूर दूंगा। तो करियर में तो माशाल्लाह बिल्कुल आप बेहतरीन चलते हुए नज़र आते हैं, कामयाबियाँ समेटते नज़र आते हैं। और अल्लाह करे कि ऐसा ही हो जैसा मैंने आपको बताया, जिस तरह का नक्शा मैंने खींचा ऐसा ही सबके साथ हो। दुआ गो हूँ आपके लिए और आपकी दुआओं का तलबगार भी हूँ। मूड खुशगवार रहता हुआ नज़र आता है। बिल्कुल इम्कानात हैं कि आपका ये जो प्लैनेट ऑफ लव एक नई मूव लेगा,
اس سے اگر کوئی ذہنی دباؤ کا شکار ہو چکا تھا یا ہارڈ ورک کر کے کوئی ایگزاسٹ ہو چکا تھا یا حالات کی وجہ سے کچھ روکھا پن آ چکا تھا طبیعت میں، تو موڈ اب خوشگوار رہے گا، رشتوں میں محبت بڑھے گی، رشتوں کے ساتھ وقت گزاریں گے آپ اپنے والدین کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، شادی شدہ ہیں تو اپنے پارٹنر کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ، اور انجوائے کریں گے رشتوں کو۔ کاموں میں بھی دلچسپی رہے گی اور رشتوں میں بھی آپ انجوائے کریں گے، اور یہ بڑی ہی پازیٹیو چیز ہے۔ ذہنی دباؤ میں کمی رہے گی، فیملی ویلفیئر کرنے کے لیے بہترین وقت ہے۔ وہ لوگ جو اس قابل ہیں، اس پوزیشن میں ہیں کہ اپنی فیملی کے کمفرٹ کے لیے کچھ کر سکیں، تو ضرور کوشش کریں۔ انشاءاللہ اس کام میں بھی آسانی رہے گی اور اس کا الٹیمیٹلی آپ کو فائدہ بھی رہے گا۔ رشتوں کی طرف سے سکھ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ کس رشتے اور کس طرز کا سکھ ملے گا کمنٹس میں آپ ہی بتایا کریں، آپ ہی بتائیں گے۔ ظاہر ہے کہ میرے پاس علم غیب نہیں، میں صرف آپ کو پریڈکشن دے سکتا ہوں، پیشن گوئیاں بتا سکتا ہوں کہ یہ سب چیزیں متوقع ہیں۔ کوشش کر کے چیزوں کو اچیو کرنا، معاملات کو ٹھیک کرنا، مینج کرنا، یہ ظاہر ہے آپ کا ہی کام ہے، یا کس طرح سے کس کے ساتھ کیا ہوگا یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ لیکن ماشاءاللہ کیریئر میں بھی کیپریکونینس بہت بہترین وقت، رشتوں کو لے کے بھی بہت بہترین وقت رہتا ہوا نظر آتا ہے۔ صحت کی اگر بات کر لیجیے تو اگر کوئی بھی کیپریکونین صحت کو لے کے چاہے ذہنی صحت یعنی مینٹل ہیلتھ، کوئی ڈپریشن، کوئی انزائٹی کا پیشنٹ تھا، یا جسمانی طور پہ اللہ رحم کرے کسی پرابلم کا شکار تھا، تو انشاءاللہ ضرور اس میں بھی بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ ضرور کہوں گا کہ میڈیکیشن ضرور لیتے رہیں، ڈاکٹر سے کنسلٹ کرتے رہیں، بالکل بھی فور گرانٹیڈ نہ لیں چیزوں کو، لیکن نیچر بھی سپورٹ کر رہی ہے تو ریکوریز کی طرف معاملہ جاتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ۔ تو کوشش بڑھائیں اور اس وقت سے فائدہ اٹھائیں گے، ضرور کہوں گا۔ غیر شادی شدہ خواتین و حضرات کو بھی ضرور یہ کہوں گا کہ وقت بھی ہے، موقع بھی ہے، ریت بھی ہے، رواج بھی ہے اور موسم بھی ہے، تو کوشش کریں نکاح کی طرف جانے کی۔ انشاءاللہ اس میں آسانیاں بھی رہیں گی، اور اس وقت میں جو نکاح منعقد کریں گے انشاءاللہ بابرکت بھی رہے گا۔ آنے والے وقت میں بھی انشاءاللہ بہتری رہے گی۔ یہ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین پارٹنر، بہترین بار عطا فرمائے، اور آپ سے آپ کی دعاؤں کا طلبگار بھی ہوں۔ میرے لیے بھی ضرور دعا کیجیے گا۔ تو کیپریکونینس خوشخبریاں ہی خوشخبریاں، اتنی ساری خوشخبریاں بتانے کے بعد یہ تو ضرور کہوں گا کہ چینل کو اگر آپ نے ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تھمز اپ کیا کریں، کمنٹس میں اپنی رائے کا، اپنی محبتوں کا اظہار بھی ضرور کیا کریں، اس سے بہت ظاہر ہے کہ مجھے اپریسیشن بھی ملتی ہے، اور اس انفارمیشن کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں۔ تو اب چاہوں گا آپ سے اجازت، اگلے ہفتے تک اللہ حافظ و ناصر۔